Hello everyone, hope all of you are doing great. Welcome back to my channel. Today we are going to learn some more vocabulary और आज का जो हमारा पहला वर्ड है पहला vocab है वो है बिलोविंग। बिलोविंग का मतलब ये होता है कि जब एक चीज़ फैल रहा हो लेकिन वेव की शक्ल में या वेव की तरह, ठीक है, तो उसको हम फिर बिलोविंग बोलते हैं। ठीक है, ये ज़्यादातर क्लाउड्स के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, धूप के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, तो इसको हम बिलोविंग बोलते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल एक जगह पे ब्लास्ट हो जाती है और उसके बाद जो आप धुएँ को देखते हैं तो वो जिस पोजीशन से जा रहे होते हैं तो उस पोजीशन को हम बिलोइंग बोलते हैं। ठीक है, मीन कि एक चीज़ जो कि फैल रहा हो लेकिन वेव की फॉर्म में तो उसको हम फिर बोलते हैं बिलोविंग। ठीक है, एग्जाम्पल है द बिलोविंग क्लाउड्स इन द स्काई looked like fluffy cotton candy as they floated gently across the blue expanse। कि जो है ना, सिंपल मीनिंग है कि क्लाउड जो फैल रहे थे तो उस किस अंदाज में फैल रहे थे, वो वेव की तरह फैल रहे थे। ठीक है, तो बिलोविंग का क्या मतलब होता है? बिलोविंग का मतलब ये होता है कि जब एक चीज़ फैल रहा हो लेकिन वेव की शक्ल में तो उसको फिर हम बोलते हैं बिलोविंग। ठीक है, आज का जो हमारा दूसरा वोकैब है वो है एविड। एविड का मतलब ये होता है कि किसी काम के लिए, किसी चीज़ के लिए, किसी की जो बहुत जोश और वल्वला होता है तो उसको हम बोलते हैं एविड। स्ट्रॉन्ग एंथुसियाज्म को हम क्या बोलते हैं? एफर्ट बोलते हैं। ठीक है, किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा जोश और वल्वला उसको हम एविड बोलते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल है शी इज़ एन एविड रीडर फिनिशिंग सेवरल बुक्स ईच मंथ। कि वो क्या है, एक एंथुजियास्टिक रीडर है। ठीक है, वो मेनी बुक्स या सेवरल बुक्स को जो है ना इन अ मंथ वो स्टडी करता है। ठीक है, तो एविड का क्या मतलब होता है? एविड का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एंथुसियाज्म, बहुत ज़्यादा जोश, तो उसको फिर हम बोलते हैं एविड। ठीक है, आज का जो हमारा तीसरा वोकैब है वो है डिसलेट। ये होता है कि कोई जगह है वो एम्प्टी है, वहाँ पर कोई लाइफ नहीं है और वो जगह एक गमगीन सुनसान सी जगह है तो उसको फिर हम बोलते हैं डिसलेट। लेकिन डिसलेट को हम दूसरी मीनिंग में भी इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि जब एक बंदा बहुत ज़्यादा खफा हो या बहुत ज़्यादा लोनली हो तो उसके लिए भी हम डिसलेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, पहला कॉन्टेक्स्ट क्या है कि डिसलेट को हम किधर इस्तेमाल करते हैं कि एक जगह है जो कि एम्प्टी है, कोई लाइफ की असरात असरात भी मौजूद नहीं है, एक सुनसान सी जगह है, गमगीन सी जगह है तो उसको हम डिसलेट बोलते हैं। ठीक है, लेकिन ये एक इंसान के लिए भी यूज़ होता है जो कि बहुत ज़्यादा खफा हो, बहुत ज़्यादा लोनलीनेस फ़ील करता हो तो उसके लिए भी हम डिसलेट बोलते हैं। ठीक है, एग्ज़ाम्पल है आफ्टर द स्टॉर्म पास्ट द वंस लिवली beach looked desolate with the scattered debris and no sign of people। कि बीच था वहाँ पर लोग पड़े थे लेकिन उस पे स्ट्रॉम आया। ठीक है, तो स्ट्रॉम के बाद वो जगह इस तरह एम्प्टी हो गया कि इसको इस तरह लग रहा था कि यहाँ पर कोई बंदा नहीं था पहले मौजूद। ठीक है, तो डिसलेट का क्या मतलब होता है कि एक जगह है वो इंतहाई खाली है लोगों से, लाइफ से, तो उसको फिर हम डिसलेट बोलते हैं। ठीक है, आज का जो हमारा चौथा वोकैब है वो है वेंटेड। वेंटेड का मतलब ये होता है कि जब एक बंदा अपनी स्ट्रॉन्ग इमोशन को, थॉट्स को, फीलिंग को उनको ज़ाहिर करता है ज़्यादातर अल्फाजों के थ्रू। ठीक है, बोलने के थ्रू किसी को वो बोलता है तो इस तरह जब वो अपने स्ट्रॉन्ग इमोशन और थॉट्स और फीलिंग्स को ज़ाहिर कर देता है तो उसको फिर हम बोलते हैं वेंटेड। ठीक है, अम, इसको हम दूसरे कॉन्टेक्स्ट में इस तरह ले सकते हैं कि लेट्स सपोज़ एक सिलेंडर है, एक कंटेनर है, उसमें गैस या लिक्विड या एयर कुछ भी पड़ा है और जब वो उनसे बाहर निकलता है, एस्केप करता है तो उसको भी हम
وینٹڈ بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وینٹڈ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وینٹڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ایک بندہ اپنے اسٹرانگ ایموشن کو، تھاٹس کو یا فیلنگ کو ایکسپریس کرتا ہو الفاظوں کی صورت میں، تو اس کو ہم بولتے ہیں وینٹڈ۔ ایگزامپل ہے کہ آفٹر اے لانگ ویک ایٹ ورک شی وینٹڈ ہر فرسٹریشن ٹو ہر فرینڈ اور کافی، کہ پورا ہفتہ جو تھا وہ ورک بہت زیادہ کام کیا ایک لڑکی نے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد اس نے کیا کیا کہ اپنے اس فیلنگ کو، اس تھاٹس کو اپنے ایک فرینڈ کے ساتھ انہوں نے الفاظوں کے تھرو کیا کیا، شیئر کیا، ٹھیک ہے؟ تو وینٹڈ کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جب ایک بندہ اپنی اسٹرانگ ایموشن، تھاٹس اور فیلنگس کو الفاظوں کے تھرو شیئر کر دیتا ہے، تو اس کو ہم بولتے ہیں وینٹڈ، ٹھیک ہے؟ آج کا جو ہمارا پانچواں وکیب ہے وہ ہے پیرلز، اور پیرلز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک امیجیٹ مین ڈائریکٹ ڈینجر کی کوئی چانسز ہو، ٹھیک ہے، یا ریسک کی چانسز ہو، ایک سیریس اور ڈائریکٹ ڈینجر خطرے کی چانسز ہو، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں پیرلز، ٹھیک ہے؟ یہ اس طرح کی سچویشن کو ڈسکرائب کرتے ہیں جن میں سیفٹی کی چانسز کو، یا سیفٹی کو تھریٹس ہو، خطرہ ہو، ٹھیک ہے، سیفٹی کی چانسز بہت زیادہ کم ہو، تو اس طرح سچویشن کو پھر ہم پیرلز بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پیرلز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک اچانک یا بہت جلدی کسی چیز کا خطرہ ہو، تو اس کو ہم پیرلز بولتے ہیں۔ ایگزامپل سے آپ کو اچھی سمجھ آئے گی۔ ایگزامپل ہے کلائمبنگ اے ماؤنٹین in a bad weather can lead to various perils such as falling rock or hypothermia، ٹھیک ہے؟ کہ بیڈ ویدر میں، بیڈ موسم میں، ٹھیک ہے، خراب موسم میں آپ ماؤنٹین پہ کلائم کرتے ہیں، تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بہت سی ڈینجر کو، امیڈیٹ ڈینجر کو کا سبب بن سکتی ہے، جیسا کہ راک گر جاتا ہے، گر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پیرلز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی خطرہ ہو، رسک ہو، ٹھیک ہے، سیریس خطرہ ہو یا رسک ہو، تو اس کو ہم پیرلز بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آج کا جو ہمارا چھٹا وکیب ہے وہ ہے پیلیج۔ پیلیج کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ زیادہ تر وار کے کانٹیکس میں یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ کہ جب ایک جگہ کو روب کیا جاتا ہے، ان کو لوٹ لیا جاتا ہے جنگوں کی دوران، تو اس یا کانفلکٹ کی دوران، تو اس کو پھر ہم پیلیج بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک جگہ پہ اٹیک ہو جاتی ہے اور اس کے بعد ان جگہ کو لوٹ جاتا ہے، تو اس لوٹنے کی پروسیس کو ڈیورنگ دا وار ہم اس کو کیا بولتے ہیں؟ پیلیج بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایگزامپل ہے after the town was captured the invading soldier began to pillage the homes taking whatever they want، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹاؤن کے کیپچر کرنے کے بعد، ان پہ قبضہ کرنے کے بعد، جو سولجر تھے انہوں نے گھروں اور ہر جگہ جو ان کی ہاتھ پہ آیا انہوں نے ان کو لوٹ لیا، ٹھیک ہے؟ تو پیلیج کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی جگہ کو لوٹنا، ٹپیکلی جنگوں کے دوران، تو اس کو پھر ہم پیلیج بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آج کا جو ہمارا ساتواں وکیب ہے وہ ہے انڈیرنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی کے لیے بہت زیادہ محبت ہو، کسی چیز کے لیے یا کسی بندے کے لیے ایک اسٹرانگ ایموشنز کو، اسٹرانگ افیکشن کو، بہت زیادہ محبت ہو، ٹھیک ہے، کسی بندے کے لیے یا کسی چیز کے لیے، تو پھر اس کو ہم انڈیرنگ بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ انڈیرنگ کسی کے لیے محبت، ٹھیک ہے، یا کسی چیز کے لیے محبت، اس کو پھر لیکن بہت زیادہ انٹینس جو ہوتا ہے فیلنگس، ٹھیک ہے؟ ایگزامپل ہے A puppy's playing antics are so endearing that everyone who see it cannot help but smile، کہ جو پپی جو مین کھیل رہا تھا تو وہ بہت زیادہ افیکشن تھا، ٹھیک ہے؟ وہ بہت زیادہ لوگ ان کے ساتھ لو کرنے والے تھے، ان کے ساتھ ایک وارم فیلنگز ان کی کریٹ ہو رہی تھی، ٹھیک ہے؟ تو انڈیورنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کے ساتھ یا کسی بندے کے ساتھ جب آپ کی بہت زیادہ محبت ہو، تو اس کو پھر ہم انڈیورنگ بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آج کا جو ہمارا آٹھواں وکیب ہے وہ ہے اسٹو اوے۔ اسٹو اوے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کہ آپ کسی چیز کو کسی سیکیور جگہ پر ان کو
पैक कर देते हैं, उनको स्टोर कर देते हैं कि वो नज़रों से अ, उन नज़रों के सामने ना हो, तो उसको फिर हम स्टू अवे बोलते हैं, ठीक है? स्टू अवे हम किसे बोलते हैं? स्टू अवे हम इसको बोलते हैं कि जब आप किसी चीज़ को पैक कर देते हैं या किसी चीज़ को स्टोर कर देते हैं एक सिक्योर जगह में जो कि नज़रों से हट के हो, ठीक है? जो कि एक चुप की सी जगह हो, तो उसको फिर हम स्टू अवे बोलते हैं। ये दूसरी मानों में इस तरह इस्तेमाल होता है कि जब एक बंदा अपने आप को हाइड कर देता है, ठीक है? गाड़ी में या शिप में या एरोप्लेन में विदाउट परमिशन, तो उसको भी हम क्या बोलते हैं? स्टू अवे बोलते हैं। ठीक है? दूसरा मीनिंग क्या है कि जब एक बंदा अपने आप को हाइड कर देता है, अपने आप को छुपा देता है, गाड़ी के अंदर, शिप के अंदर या एरोप्लेन के अंदर, उनको परमिशन नहीं चाहती, ठीक है? तो इसको भी हम स्टू अवे बोलते हैं। एग्ज़ाम्पल्स है, आफ्टर द कैम्पेन ट्रिप, I stew away all the gear in the garage to keep it safe until next time. कि मैंने क्या किया कि गैराज में अपने आप को हाइड किया, ठीक है? सिंपल है, स्टू अवे का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ को पैक करना, स्टोर करना एक ऐसी सिक्योर जगह पे जो कि नज़रों से हट के हो, ठीक है? और दूसरी मीनिंग में हम इसको इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि जब एक बंदा जो है ना वो छुप जाता है गाड़ी में, शिप में या एरोप्लेन में विदाउट परमिशन, तो उसको भी हम स्टू अवे बोलते हैं। अम होप आपको समझ आ गई होगी आज की लेक्चर की। प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस कैन मेक्स यू परफेक्ट। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।